अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान एट 7 और मैं हूं नाजिया अशर। हमारे आज के प्रोग्राम की टॉप स्टोरीज ये हैं। मैदान में मुखालफीन के छक्के छुड़ाने वाले, अपनी कारकर्दगी से पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले दो बड़े लेजेंड्स क्रिकेटर्स शाहिद आफरीदी और जावेद मियांदाद की जबानी बयानबाजी कानूनी जंग में तब्दील हो गई। और 8 साल बाद नवाज लीग का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का ऐलान। पाकिस्तान में जमहूरी जमातें खुद कितनी जमहूरी हैं, प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। मर्दे मैदान मर्दे बहरान, शाहिद आफरीदी और जावेद मियांदाद दोनों ही बड़े नाम हैं, लेजेंड्स हैं, जिन्होंने हमेशा मुश्किल वक्त में टीम का हौसला बढ़ाया, साथ निभाया, विकेट पर डटे रहे और नाकाबिल यकीन फतूहात दिलवाई। इनमें सबसे यादगार 1986 के एशिया कप के फाइनल की पता है, जिसमें जावेद मियांदाद ने आखिरी बॉल पर छक्का लगाकर भारत के मुंह से जीत को छीना था। आज भी उस छक्के को भुलाया नहीं जा सकता, जरा देखिए। The last ball coming up, 4 runs required. And this is 6, and Pakistan have won. Unbelievable victory by Pakistan and Javed Miandad, the hero of the... जावेद मियांदाद का छक्का आपने देखा। अब आपको एशिया कप 2014 के वो 2 छक्के दिखाते हैं जो बूम बूम आफरीदी ने लगाए और नाकाबिल तसव्वुर तौर पर मैच और मैच के साथ साथ फैंस के दिल दोनों ही जीत लिए। Afridi makes room, goes up in the air, has it connected, it's gone, it's 6, Shahid Afridi, unbelievable shot, what a strike under pressure, he goes again, goes big, that's up in the air, and it's 6, Shahid Afridi, you beauty, what a win, Pakistan have snatched it, Shahid Afridi has done it. ये दोनों मैचेस, ये दोनों फतूहात, ये दोनों छक्के पाकिस्तान कभी भूल सकता है और ना ही भारत, क्योंकि ये दोनों ही तारीखी और नाकाबिल यकीन फतूहात थीं जो हमें क्रिकेट के 2 स्टार्स ने दिलवाईं, आफरीदी और मियांदाद। बेशक ये दोनों ही पाकिस्तान क्रिकेट के बड़े नाम हैं, बड़े स्टार्स हैं जो हमेशा पाकिस्तान के लिए खेले, टीम के लिए खेले और बड़ी बड़ी कामयाबियां समेटी हैं। लेकिन मैदान में मुखालफीन के खिलाफ लड़ने वाले ये दोनों स्टार्स अब मैदान के बाहर गुत्थम गुत्था हैं। बयानात से शुरू होने वाली ये लड़ाई कानूनी जंग में बदल चुकी है। ये तमाम झगड़ा जावेद मियांदाद के एक जुमले से शुरू हुआ, जिसमें जावेद मियांदाद ने आफरीदी के फेयरवेल से मुतालिक कमेंट्स दिए और ये कहा कि बूम बूम आखिरी मैच पैसों के लिए खेलना चाहते हैं, जिस पर आफरीदी का भी सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। उन्होंने कहा कि पैसे हमेशा जावेद मियांदाद के लिए अहम रहे, ना कि उनके लिए। अल्फाज की ये जंग बढ़ती गई, यहाँ तक कि जावेद मियांदाद ने शाहिद आफरीदी पर फिक्सिंग के इल्जामात धर दिए, जिस पर अब बूम बूम ने कानूनी कार्रवाई का फैसला कर लिया है और इम्कान ये है कि जुमेरात तक जावेद मियांदाद को कानूनी नोटिस भिजवा दिया जाएगा। ये तमाम तर डेवलपमेंट बहुत ही अफसोसनाक है। ये जुमले, ये बयानबाजी जो की गई, ये भी बहुत अफसोसनाक दोनों ही क्रिकेट के लेजेंड्स के दरमियान हो रहा है। इसी पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बूम बूम शाहिद आफरीदी और जावेद मियांदाद मैदान में मुखालफीन के खिलाफ लड़ने वाले ये अजीम क्रिकेटर्स अब मैदान के बाहर आपस में मद्दे मुकाबिल हैं और फैंस के लिए ये बड़ी दिल दुखा देने वाली बात है। इसी पर हम बात करेंगे। हम स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं आज न्यूज़ के स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट जावेद इकबाल। बहुत शुक्रिया जावेद आपका। क्रिकेट के 2 बड़े लेजेंड्स जिनकी परफॉर्मेंस कभी भी भूली नहीं जा सकती, जो फैंस हैं वो जान छिड़कते हैं उनके ऊपर, उनकी जानिब से इस किस्म की बयानबाजी का आना, अचानक से झगड़े का इस नहज तक पहुंच जाना, कैसे हुआ ये सब कुछ? जी, ये असल में कहानी थोड़ी सी पीछे हम बैकग्राउंड में जाएंगे, थोड़ा सा फिर हमें डिटेल पता चलेगा कि जिक्र हो रहा था आफरीदी के फेयरवेल का। तो उसके लिए मिसाल ये दी गई है 1-2 जगह के, जैसे इंजमाम को फेयरवेल दिया गया 2007 में, फेयरवेल के साथ इंजमाम को कोई मैच मिल नहीं रहा था, टीम से आउट हो चुके थे वो, लेकिन उन्होंने उस तक के पीसीबी के चेयरमैन नसीम अशरफ ने उनको एक मैच दिया और उसमें वो चाहते थे जावेद मियांदाद का रिकॉर्ड तोड़ें ज़्यादा रन का टेस्ट में, और उसके साथ 1 करोड़ रुपये भी दिए। ये बाकायदा इसका ज़्यादा ऐलान नहीं किया गया लेकिन दिए गए, तो और वो चाहते थे रिकॉर्ड तोड़े। तो वैसे ही शाहिद आफरीदी भी उम्मीद कर रहे हैं कि उनको भी दिया जाए। भले पैसे का उनका मसला नहीं है शाहिद आफरीदी को, ये तो हम सब जानते हैं, शाहिद आफरीदी को पैसे का कोई मसला नहीं है। वो चाहते हैं इज्जत से जाएं, बल्ला लहराते हुए जाएं। भले पाकिस्तान में होम ग्राउंड नहीं मिल रहा था, लेकिन जो हमारा होम ग्राउंड था दुबई, यूएई, यहाँ कोई मैच मिल जाए। आपकी बात मैं काट रही हूँ इसलिए कि बेसिकली ये मामला फेयरवेल से ही शुरू हुआ है ना, इस पर तो एग्री कर रहे हैं ना सब।
فیئر ویل کا بیک گراؤنڈ ہے کیا؟ ہمارے یہاں کرکٹ میں روایت کیا ہے؟ کیا تمام کرکٹرز کو فیئر ویل دیا جاتا ہے یا آپ ایک اسپیشل انضمام کا کیس بتا رہے ہیں؟ انضمام کو ہی دیا گیا، ویسے کسی کو نہیں دیا کوئی جاتا. روایت نہیں ہے پاکستان کرکٹ میں ایسے؟ زیادہ تر کھلاڑی ڈراپ ہوئے، اس کے بعد وہ امید کر رہے تھے کہ شاید دوبارہ ٹیم میں آئیں، اب اس طرح وقت گزر جاتا رہا اور وہ پھر خود ہی سائڈ ہو جاتا ہے. جیسے یوسف کی مثال آپ کے سامنے ہے، کئی کھلاڑی ایسے گئے، صرف عمران خان عزت سے گئے، اس کے بعد انضمام گئے کہ ان کو ایک میچ دے دیا گیا، لیکن اس کے علاوہ کوئی کھلاڑی ایسا نہیں تھا. شعیب اختر نے، میں سری لنکا میں تھا 2011 ورلڈ کپ کے دوران، جب شعیب اختر نے بہت اچھی بالنگ کی نیوزی لینڈ کے خلاف، لیکن کامران اکمل نے کیچ چھوڑا اس کے خلاف اور اس کے بعد وہ ناراض ہوئے. ڈریسنگ روم میں کامران کا اور شعیب اختر کا پھڈا ہوا، لڑائی جھگڑا ہوا، تو اس کے بعد ان کو اگلا میچ نہیں کھلایا گیا اور پھر وہ روتے ہوئے گئے، ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا. ان کو دبئی، جو ممبئی میں سیمی فائنل تھا موہالی میں پاکستان کا انڈیا سے، وہ میچ بھی نہیں دیا گیا، حالانکہ وقار یونس یا آفریدی چاہتے تو میچ دے سکتے تھے. ٹھیک ہے، یعنی پاکستان میں ایسی کوئی روایت ہمیں نہیں، انضمام کا ایک اسپیشل کیس تھا. انٹرنیشنل کرکٹ میں کیا ہوتا ہے؟ وہاں کھلاڑی بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہیں اور خود پہلے سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں، اور اگر ان کے 1-2 سال باقی بھی رہتے ہیں تو وہ پھر بھی کہتے ہیں ہم جا رہے ہیں تاکہ عزت سے جائیں. سنگاکارا کی مثال آپ کے سامنے، جے وردھنے گئے، ہمارے کھلاڑی جانا نہیں چاہ رہے ہوتے. جاوید میزادی بہت مشکل سے گئے 96 اور اعلان بھی بہت مرتبہ کرتے ہیں، تو پھر یہ کرکٹ بورڈ کے لیے بھی مشکل ہو جائے گا کہ کتنی مرتبہ فیئر ویل کا اعلان کریں. بہرحال اب ہم کرنٹ سچویشن پر آ جاتے ہیں. اب معاملہ بہت سنگین ہو چکا ہے، بات ہو چکی ہے کہ اب قانونی نوٹس جاری کیا جائے گا. ٹھیک ہے، ایک وربل ڈسکشن ہو رہی تھی، بہت غلط قسم کے بیانات دیے جا رہے تھے، لیکن میچ فکسنگ کے الزامات شاہد آفریدی پر بہت ہی سنگین الزام ہے. یہ تھوڑا زیادہ کر دیا، یعنی اتنا زیادہ آگے نہیں جانا چاہیے تھا جاوید بھائی کو کہ وہ میچ فکسنگ کا الزام لگا رہے ہیں. حالانکہ کبھی ایسا کوئی الزام آفریدی پہ آج تک نہیں لگا، اور انہوں نے تھوڑا زیادہ کر دیا کہ جو انہوں نے پیسوں کا الزام آفریدی نے لگا تو ایک قدم اور آگے بڑھ گئے. اب آفریدی نے بھی آج جو کیا ہے کہ ایک اسٹیپ اٹھا رہے ہیں. جمعرات کو باقاعدہ قانونی چارہ کے لیے کچھ وکیل آ رہے ہیں ان کے دبئی سے اور وہ جائیں گے، لیکن یہ بھی ایک شاید تھوڑا سا صرف وہی ہے، شاید ڈرانے کے لیے میرات کو کہ آپ کچھ کریں، اور بیچ میں یقیناً کوئی نہ کوئی 2-3 دن باقی ہے، کوئی آئے گا بڑا اور دونوں میں صلح کرا دے گا تو معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا. مجھے امید ہے کہ شاید یہ معاملہ عدالت تک نہیں جائے. ایسا ہو کیوں نہیں سکا؟ کوئی میڈیٹر کیوں نہیں آیا ابھی تک؟ دونوں نے کل بیان بازی اتنی اچانک یکجک ہوئی کہ کسی کو موقع نہیں ملا اور دونوں بیان دیتے رہے، تو بات بہت اوپر چلی گئی. پھر تھوڑا سا آفریدی نے لچک کا مظاہرہ کیا کہ ٹویٹ کیا کہ بھائی مجھے افسوس ہے، اور جاوید بھائی نے بھی ایسا بہت زیادہ ذاتیات پہ حملہ کیا تھا، اس لیے میں ایسا بول پڑا ہوں، لیکن مجھے افسوس ہے، اور لیکن میرا رد عمل فطری تھا، انہوں نے یہ کہا. تو جاوید بھائی نے جب یہ کہا کہ انہوں نے بھی مثال یہی دی تھی کہ انضمام کو جیسا دیا گیا فیئرویل وہ صحیح نہیں تھا، اور اس پہ اس وقت بھی سارے کھلاڑی ناراض تھے، ظہیر عباس، جاوید میداد، حنیف محمد، سارے، کہ یہ غلط طریقہ ہے، کسی کو آپ جگہ نہیں بن رہی ٹیم میں کیوں کھلا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یا تو سب کے لیے ہو ورنہ پھر کسی ایک کے لیے بھی نہ ہو. تو اب رد عمل دوسرے کرکٹرز کی جانب سے کیا آ رہا ہے؟ دوسرے جیسے کل شعیب اختر نے بھی یہ دیا کہ یہ جگ ہسائی ہو رہی ہے، پوری دنیا پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے. پہلے ہمارے کھلاڑی بڑی مشکل سے 2010 میں جب پھنسے تھے میچ فکسنگ میں تو وہ بدنامی کافی لگی ہے، داغ لگا ہوا ہے. تو اب مزید آپ بدنامی نہ کا باعث نہ بنے، آپ کے بیانات جو ہیں وہ دنیا بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. تو یہ آپس میں خاموشی اختیار کریں، صبر کریں اور ایسے بیانات دیں نہ دیں جس سے پاکستان کی بدنامی ہو، جس سے آپ کا جو بڑا نام ہے وہ خراب ہو. بالکل اپنی پرفارمنس سے اپنا نام روشن کریں. بہت شکریہ جاوید اقبال. یہ تھے جو ریسنٹ سچویشن ہے جاوید میاں اور شاہد آفریدی کے درمیان. ہم یہاں پر ایک بریک لے رہے ہیں اور اس بریک کے بعد بات کریں گے نواز لیگ کے ہونے والے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. 8 سے 9 سال لگے لیکن آخرکار نواز لیگ میں پارٹی الیکشن کا اعلان ہو ہی گیا. فی الحال یہ الیکشن مرکزی سطح پر ہونے جا رہے ہیں جس میں پارٹی صدر، جنرل سیکریٹری اور صوبائی صدور کا انتخاب ہوگا. 18 اکتوبر کو پارٹی کے جنرل کونسل کا اجلاس بلایا گیا ہے جس میں 1200 سے زائد ممبران شو آف ہینڈز کے ذریعے یعنی ہاتھ اٹھا کر تمام عہدوں کا فیصلہ کریں گے. یہ ہے نواز لیگ میں انٹرا پارٹی الیکشن کا طریقہ کار اور یہ ہے ہماری سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت کا لیول. کوئی بیلٹنگ، انتخابی مہم، ورکرز کی رائے کچھ بھی نہیں، بس ایک اجلاس ہوگا، تمام عہدوں کا فیصلہ اس اجلاس میں ہو جائے گا. لیکن کیا واقعی انٹرا پارٹی الیکشنز ایسے ہی ہوتے ہیں؟ امریکہ میں صدارتی نمائندگی کے حصول کے لیے حال ہی میں ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کے انٹرا پارٹی الیکشنز ہوئے ہیں جس میں ہر امیدوار بھرپور مہم چلاتا نظر آیا. ہر ریاست کے چکر لگاتے دیکھا گیا امیدواروں کو اور ہم نے بیلٹنگ دیکھی، پورا الیکشن کا سا ماحول بھی دکھائی دیا، عوام کی بھی بھرپور دلچسپی نظر آئی، یعنی پبلک انوالومنٹ موجود تھی. لیکن پاکستان میں پارٹی الیکشنز کی اتھینٹسٹی کی بات کریں تو اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آج جب اخباروں نے نواز لیگ کے انٹرا پارٹی الیکشنز کی خبر لگائی
तो उसकी पहली लाइन कुछ इस तरह से थी कि मुस्लिम लीग नून ने वजीर आजम मियां नवाज शरीफ को फिर से पार्टी सदर बनाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। ये है हमारे यहाँ जमहूरी पार्टियों में जमहूरियत। और ये सिर्फ नवाज लीग तक ही महदूद नहीं है, हम सिर्फ नवाज लीग की ही बात नहीं करेंगे बल्कि तमाम सियासी जमातें, उनका यही हाल है। पिलडाट का ताज़ा तरीन सर्वे उठाकर आप देखें तो इसमें पाकिस्तान की दो सबसे बड़ी जमातों नून लीग और पीपल्स पार्टी को बदतरीन जमहूरी पार्टियां करार दिया गया है, जिसकी वजह इन जमातों में बाकायदगी से पार्टी इलेक्शंस का ना होना और क़यादत की मोनोपोली है। इस रिपोर्ट की तफसील में अगर हम जाएं तो इसमें जमात इस्लामी को बेहतरीन जमहूरी जमात करार दिया गया है, क्योंकि इसमें बाकायदगी से पार्टी इलेक्शंस भी होते हैं और क़यादत भी तब्दील होती है। काजी हुसैन अहमद, मुनव्वर हसन और अब सिराजुल हक। जमात इस्लामी के पिछले एक दिहाई में 3 अमीर तब्दील हुए हैं, लेकिन दीगर जमातों की तरफ आप देखें तो ऐसा कुछ नहीं है। नवाज लीग की क़यादत हमेशा मियां नवाज शरीफ के पास रही। पीपल्स पार्टी की क़यादत आज तक भुट्टो खानदान की विरासत है। पीटीआई का दूसरा नाम इमरान खान है। जेयूआई की बात करें तो बस फजलुर रहमान के गिर्द घूमती है। एमक्यूएम ने क़यादत तब्दील करना चाही तो वो एमक्यूएम पाकिस्तान बन गई, यानी पार्टी ही बदल गई। मुख्तसरन सब सियासी जमातों का यही हाल है। ऐसे में सवाल ये पैदा होता है कि जिन जमातों में खुद जमहूरियत नहीं, वो जमहूरियत की दावेदार कैसे बन सकती हैं? सियासी जमातें क्यों पार्टी इलेक्शंस नहीं कराना चाहती, और अगर पार्टी इलेक्शंस कराए भी जाएं तो सिर्फ खानापुरी के लिए क्यों होते हैं? क्या वाकई पाकिस्तान में सियासी लीडर्स आकर आमिर और आमिर आकर जमहूरी बन जाते हैं? इसी पर हम बात करेंगे। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कमर दिलशाद साहब आपका। नवाज लीग ने 18 अक्टूबर को पार्टी इलेक्शन कराने का ऐलान किया है। नवाज लीग का पार्टी इलेक्शंस का जो तरीक़ाकार दिखाई दे रहा है, 17 अक्टूबर को जनरल काउंसिल का इजलास होगा, जिसमें इम्कान यही है कि सारे ओहदों का फैसला हो जाएगा और 18 को ऐलान कर दिया जाएगा। अब मियां साहब फिर से पार्टी सरबराह बन जाएंगे। ये तरीकाकार सिर्फ नवाज लीग का नहीं है, अभी हमने बताया तमाम जमातों का यही तरीकाकार है। पीटीआई में इमरान खान सालों से सरबराह हैं, एमक्यूएम में भी ऐसा ही होता रहा है, पीपल्स पार्टी की भी यही रिवायत है। तो क्या पाकिस्तान में पार्टी इलेक्शंस कानून और ज़ाब्ते सिर्फ नाम के लिए, खानापुरी के लिए रह गए हैं? इस पे जमात इस्लामी जो है वो किसी हद तक इलेक्शन कानून के मुताबिक अपने इंतखाबात करवाती है, लेकिन जो बाकी तमाम सियासी पार्टियाँ जिसके आपने जिक्र किया है वो बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है, वो हमारे इलेक्शन कानून के मुताबिक उनके इंतखाबात नहीं होते। अब तहरीक इंसाफ ने अपने इंतखाबात करवाने की कोशिश की, लेकिन उसमें वो नाकाम हो गए और उनके चीफ इलेक्शन कमीशनर भी मुस्तफ़ी हो गए और उनकी सारी इलेक्शन बॉडी भी है वो भी जो है इस इलेक्शन के तमाम तरीक़ेकार से पीछे हट गई। इन हालात को देखते हुए सबसे बड़ी अहम बात यही होती है कि इलेक्शन हमारे कानून के मुताबिक आज तक किसी सियासी पार्टी ने मुनक्कद नहीं करवाए। वो सिर्फ खानापुरी होती है, कागजी कार्रवाई होती है और उस कागजी कार्रवाई को वो इलेक्शन कमीशन में जमा करवा देते हैं, क्योंकि वहाँ तो साफ लिखा हुआ इलेक्शन, नॉमिनेशन का वो जिक्र नहीं है कि आपने इलेक्टेड ऑफिस बेरोड के नाम बताने हैं। तो इस लिहाज से अगर ये देखा जाए तो हमारी तमाम सियासी पार्टियाँ हमारे आइन और कानून के मुताबिक इंतखाबात जो है उसकी रूह के मुताबिक नहीं करवाती। ये सिर्फ एक खानापुरी है, उसके मुताबिक अपनी कार्रवाई कर लेते हैं। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को चाहिए कि जब इतना एक अच्छा एक इदारा भी बन गया है, नए इलेक्शन कमीशन के मेंबर भी आ गए हैं, उन्हें चाहिए कि हमारे जो आर्टिकल 12 की रूह के मुताबिक अगर कोई पार्टी इंतखाबात नहीं करवाती इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उन इंट्रा पार्टी इलेक्शन को वो मुस्तरद करें। ठीक है, और उनको दोबारा इंतखाबात। इस तरह की सूरत तरक्की याफ्ता मुमालिक की जानिब देखते हैं, जैसे हाल ही में अमेरिका की भी हम मिसाल ले लें, पार्टी नामजदगियों के लिए लंबी लंबी डिबेट्स होती हैं, महीनों उम्मीदवारों ने पार्टी के अंदर मुहिम चलाई होती है, तब कहीं जाकर वो इलेक्शन लड़ने के लिए उम्मीदवार बनते हैं। पाकिस्तान में या तीसरी दुनिया के और दीगर ममालिक की तरफ भी अगर हम देखें, उन ममालिक में भी हमें ये प्रैक्टिस क्यों नहीं नजर आती? हमारी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने में कोई तमाम जमातें जो हैं वो इसमें संजीदा नहीं हैं। वो नामजदगी पर जोर देती है या बिला मुकाबला इंतखाबात करवा के उसकी जो है खानापुरी कर देती है। मैंने खुद 2009 में मैंने इंडियन है ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मैंने मुशाहिदा किया है। वहाँ इंट्रा पार्टी इलेक्शन ऐसे ही होते हैं जैसे कि कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली के इंतखाब होते हैं। बाकायदा घर घर कन्विंसिंग होती हैं, कॉर्पोरेट मीटिंग होती है और जो इलेक्ट्रल रोल जो बनाए हैं पार्टी के उसके मुताबिक वो इंतखाबात करवाते हैं। अब यहाँ सबसे पहली बात यह है कि किसी सियासी जमात के वोटर लिस्ट मौजूद नहीं है। जब वोटर लिस्ट मौजूद नहीं है तो इंतखाबात किस बात के हो गए? अब इलेक्शन कमीशन को भी चाहिए ना कि इनके इंतखाबी जब रिजल्ट आए तो ये पूछा कि आपके वोटर्स कहाँ हैं, उनके वोटर की लिस्ट किधर है, इंतखाबी फरिस्त किधर है। मैंने खुद देखा है इंडिया के अंदर, मैं ये तस्वर हो रहा था जैसा कि इंडिया में इलेक्शन हो रहे हो। जब मैंने पूछा
تو ان کا جی ہمارے انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے ہیں، کانگریس کے الیکشن ہو رہے ہیں. تو یہاں ان حالات کو دیکھتے ہوئے ہمارے ہاں اتنا انٹرا پارٹی الیکشن کروانے نہیں ہوتی. اب حالانکہ 18ویں امینڈمنٹ میں انٹرا پارٹی الیکشن کے بارے میں بہت ایک آئینی تحفظ بھی دیا گیا ہے کہ اور آپ لازمی ہے الیکشن انٹرا چاہتے ہیں. آپ نے خود الیکشن کمیشن کا ذکر کیا کہ ان کا کام صرف سیاسی جماعتوں کو پارٹی الیکشن کا پابند بنانا ہے. اس کی شفافیت، اس کا جو طریقہ کار ہے، اس پر نظر رکھنا بھی تو ذمہ داری ہے ان کی. یہ الیکشن کمیشن پاکستان کی ذمہ داری ہے. الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس ایک واضح ایک مینڈیٹ ہے جس میں کہا گیا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کروائے. تو اس کے تمام اس کا ریکارڈ، اس کی رودات جب منگائی جاتی ہے، منٹس تک طلب کی جاتے ہیں، تو الیکشن کمیشن پاکستان کو چاہیے کہ اس کی تمام کارروائی دیکھے، جانچ پڑتال کرے. اگر اس کی روح کے مطابق نہیں ہو رہا تو اس پارٹی کو دوبارہ ہدایت جاری کرے اور ان کے رزلٹ جو ہے وہ مسرت کرے. کیونکہ رزلٹ میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے کتنے ووٹ حاصل کیے، آپ کی الیکٹرل رول کہاں ہے، آپ کا طریقہ کار کیا ہے، سب لکھا اس کے اندر. اس کے مطابق اگر اس طرح محض خانہ پوری کے لیے الیکشن کے پاکستان کو نوٹیفکیشن بھجوا دے جی ہمارے انتخابات ہو گئے یا آپ اپنے ریکارڈ رکھ لیں، تو یہ درست نہیں ہے. یہ جس کو جو ہے ہمارے خیال کے مطابق اس کو ناپسندگی سے نگاہ سے دیکھنا چاہیے. اور جب پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن قرآن سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ لیت و لال کا مظاہرہ کر رہی ہیں یا فیک رزلٹ پیش کر رہی ہیں، تو آئندہ انتخابات میں ان کے کیا رزلٹ سامنے آئیں گے. بالکل. انتخابات میں ایک اہم رول قمر دلشاد صاحب عوام کا بھی ہوتا ہے. تو پارٹیوں کی تو ہم نے بات کر لی، لیکن عوام کی کوئی دلچسپی انٹرا پارٹی الیکشنز میں ہمیں کیوں نہیں نظر آتی؟ کیا واقعی الیکشنز میں عوام کی کوئی دلچسپی نہیں ہے، یا پھر ان کی دلچسپی کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی، ان کو آگاہ ہی نہیں کیا جاتا؟ اس میں سب سے بڑی اہم بات ان کے اندر یہ ہے کہ کسی سیاسی پارٹی نے اپنے جو ووٹرز ہیں ان کی لسٹ تیار نہیں کی، ان کو شناختی کارڈ نہیں دیا گیا. انڈیا کے علاوہ ہم نے جہاں ہم نے دورے کیے ہیں ان کے پاس باقاعدہ پارٹی کا ایک شناختی کارڈ کی شکل میں ان کا ووٹ کا بنا ہوتا ہے، باقاعدہ ممبرشپ کارڈ ہوتا ہے. اس ممبرشپ کارڈ کے ذریعے ہی انتخابات ہوتے ہیں. ایون آپ یہ دیکھیں جو ہماری بار کونسلوں میں انتخابات ہوتے ہیں ان کے پاس بھی ممبرشپ کارڈ ہے، اور ممبرشپ کارڈ جو ہے اس کو دکھانے کے بعد ہی ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے. اسی طرح عام جتنے بھی الیکشن ہوتے ہیں ہمارے بینکوں میں ہیں، ریلوے یونین کے ہو، عام سوسائٹیوں بھی ہوتے ہیں، انتخابات ہوتے ہیں، ان کے پاس باقاعدہ ممبرشپ کارڈ ہوتا ہے. یہاں کسی سیاسی پارٹی نے ان کو ممبرشپ کارڈ دیے نہیں، جاری نہیں کیے گئے. اور ایون ورکنگ کمیٹی بنائی ہے 100-150 کی، 50 یا 60 کی، اس کے ذریعے اپنا یہ نامزدگیاں کر دیتے ہیں. یہ جو ہمارے جو نامزدگی کا سسٹم ہے تو یہ تو ہمارا الیکشن قانون اجازت نہیں دیتا. ان حالات کو دیکھتے ہوئے جو بھی انتخابات میں ہونا چاہیے پارٹی کا وہ نہیں ہو رہے. ان کے پاس کسی کے پاس بھی ممبرشپ کارڈ نہیں ہے. بغیر ممبرشپ کارڈ کے خود دعویٰ کرتے ہیں ہم پارٹی میں شامل ہو گئے، اور خود ہی پریس کانفرنس کرتے ہیں ہم پارٹی سے فارغ ہو گئے. تو یہ طریقہ کار غلط ہے. تمام سیاسی پارٹی کو چاہیے کہ باقاعدہ ان کے پاس ممبرشپ کارڈ ہونا چاہیے. ممبرشپ کارڈ تو کسی پارٹی کے پاس بھی نہیں ہے. بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بات کر رہے تھے انٹرا پارٹی الیکشنز کی. جب تک سیاسی جماعتوں میں جمہوریت نہیں ہوگی وہ جمہوریت کی دعوے دار نہیں بن سکیں گی، اور نہ ہی اس ملک میں حقیقی جمہوریت پھل پھول سکے گی اور عوام اس سے فائدہ اٹھا سکے گی. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.